अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। आज प्रोग्राम में हमें सबसे पहले बात करनी है श्रीलंका की। श्रीलंका के हवाले से हमने आपको पिछले दिनों आगाह किया था कि यहाँ शदीद माशी बहरान जो है वो देखा जा रहा है। अभी आज हमें आपको ये बताना है कि यहाँ श्रीलंका की जो हुकूमत है उन्होंने मुल्क के दिवालिया होने का भी ऐलान कर दिया है और इसके बाद हुकूमत ने ग़िज़ाई अशिया और ईंधन की जो दरामदी अदायगियाँ हैं वो मुमकिन बनाने के लिए बैरून मुल्क मुकीम अपने शहरियों से ज़्यादा ये रिक्वेस्ट की है कि तरसीलात ज़र भेजी जाएँ। श्रीलंका में माशी बहरान इस कदर शदीद हो गया है कि अवामी गुस्सा अब सड़कों पर दिखाई देने लगा है और हुकूमत के इस्तीफ़े का जो मुतालिबा है वो ज़ोर पकड़ता चला जा रहा है। इससे पहले भी ये मुतालिबा किया जा रहा था लेकिन हुकूमत ने इस पर कोई खास कान धरे नहीं थे। लेकिन अभी हालात की संगीनी को देखते हुए हुकूमत ने मुल्क भर में इमरजेंसी नाफिज करके फ़ौज को जिम्मेदारी सौंप दी है। साथ ही फ़ौज को बगैर किसी वारंट के गिरफ्तारी के इख्तियारात भी दे दिए गए हैं, यानी जब चाहे जिसको चाहे अरेस्ट किया जा सकता है। अल जज़ीरा ने एक रिपोर्ट इस बारे में बनाई है, मुरतब किया है। रिपोर्ट बताती है कि श्रीलंका पर 51 बिलियन डॉलर्स के गैर मुल्की कर्जे हैं। खुराक और ईंधन की शदीद किल्लत के साथ साथ रोज़ाना बिजली की भी तवील बंदिश हो रही है और मुल्क के 22 मिलियन लोगों को तकलीफ दे हालात का सामना करना पड़ रहा है। आलमी खबर रसा इदारा ये भी बता रहा है कि श्रीलंका में माशी बहरान इस वक्त महसूस होना शुरू नहीं हुआ है, बल्कि ये बहुत पहले से बताया जा रहा था कि हालात जो है वो ख़राब हो सकते हैं, मईशत की सिचुएशन जो बिगड़ सकती है। और ये हुआ कब था? ये हुआ तब था, स्टार्ट तब हुआ था जब कोरोना ने सयाहत और तरसीलात ज़र की अहम आमदनी को हदफ बनाना शुरू किया था। हुकूमत ने कम होते हुए गैर मुल्की करेंसी के ज़खायर को बचाने और उन कर्ज़ों को पूरा करने के लिए इस्तेमाल करने के लिए एक वसी दरामदी पाबंदी आयद की, जिसके बाद अब वो नादहिंदा हो चुकी है। लेकिन इसके नतीजे में पैदा होने वाले हालात ने अवामी गुस्से को भड़का दिया है। 20 मार्च से ईंधन की कतारों में इंतज़ार करते हुए कम अज़ कम 8 अफराद हलाक हो चुके हैं, जिनमें से 2 की मौत जो है वो मंडे को हुई है। श्रीलंका की सूरत हाल पर हमने एक पैकेज तैयार किया है, पहले आपको वो दिखाते हैं। क्यों जी यहाँ पर फ्यूल नहीं मिल रहा है, क्यों लोग इतनी लंबी लंबी कतारें लगा रहे हैं कि उनमें बहुत सारे लोगों की डेथ्स हो रही हैं, सिचुएशन यहाँ तक पहुँची क्यों है, पहले इस पैकेज के ज़रिए समझ लेते हैं और सिचुएशन बेहतर होगी नहीं होगी इस पर बात करेंगे। माहिर बैनुल-अक़वामी उमूर हमारे साथ मौजूद होंगी। आप पहले रिपोर्ट दें। शदीद मुआशी बहरान से दो चार मुल्क श्रीलंका की हुकूमत ने मुल्क दिवालिया होने का ऐलान कर दिया है। हुकूमती ऐलान के मुताबिक मुल्क में पेट्रोल, अद्वियात और दीगर अशिया ज़रूरी की किल्लत पूरी करने के लिए तमाम गैर मुल्की कर्जों की अदायगियाँ मुअत्तल कर दी गई हैं। नादहिंदगी के ऐलान के साथ ही हुकूमत ने ग़िज़ाई अशिया और ईंधन की दरामदी अदायगियाँ मुमकिन बनाने के लिए बैरून मुल्क मुकीम अपने शहरियों से ज़्यादा तरसीलात ज़र भेजने की अपील की है। आलमी खबर से इदारे के मुताबिक श्रीलंका को इस वक्त 1948 में अपनी आज़ादी के बाद से बदतरीन मुआशी बहरान का सामना है। इस वक्त मुल्क पर 51 अरब डॉलर का गैर मुल्की कर्जा है, अशिया ज़रूरी की शदीद किल्लत है और घंटों लोड शेडिंग मामूल बन चुकी है। 20 मार्च से ईंधन की कतारों में इंतजार करते हुए कम अज कम 8 अफराद हलाक हो चुके हैं, जिनमें से 2 की मौत पीर को हुई है। हालात ने अवामी गुस्से को भड़का दिया है। अवाम श्रीलंकन सदर के घर के बाहर एहतजाज करते हुए अब मुतालबा कर रहे हैं कि वो तब तक एहतजाज जारी रखेंगे जब तक मुल्क के सदर इस्तीफा नहीं देते। हालात की संगीनी को देखते हुए उन्होंने मुल्क भर में इमरजेंसी नाफिज करके फौज को जिम्मेदारी सौंप दी गई है। हुकूमत ने फौज को बगैर किसी वारंट गिरफ्तारी के इख्तियारात भी दे दिए हैं। आलमी खबर से इदारे के मुताबिक श्रीलंका की मईशत का सियाहत पर बहुत ज्यादा इन्हिसार है। कोरोना वायरस के बायस सियाहती सरगर्मियां मुतासर होने की वजह से गुज़िश्ता 2 सालों में श्रीलंका की मईशत को दरपेश मसाइल में मजीद इजाफा हुआ। लेकिन माशी माहिरीन के नजदीक बैरूनी कर्जों और टैक्स से मुतालिक हुकूमत के इक़दामात श्रीलंका को दरपेश तारीख के संगीन तरीन बहरान के बुनियादी असबाब में शामिल हैं। माहिरीन मुआशियात का कहना है कि श्रीलंका 2007 से मुसलसल गैर मुल्की कर्जों के बोझ तले आ रहा था और अब हुकूमत कर्जों की अदायगी के लिए किसी सोच विचार के बगैर बॉन्ड्स जारी करती रही है। एक जानिब हुकूमत गैर मुल्की कर्जों और दरामदाद की अदायगियों के लिए डॉलर इस्तेमाल करती रही, तो दूसरी जानिब मरकजी बैंक ने मुल्की करेंसी की कदर को बरकरार रखने के लिए ज़र मुबादला का इस्तेमाल किया। माहिरीन का कहना है कि इन इक़दामात के नतीजे में ग़िज़ा और दीगर अशिया ज़रूरी को बैरूनी मुल्कों से मंगवाने के लिए ज़र मुबादला ही नहीं बचा और अफरात ज़र में भी इजाफा हुआ। इस वक्त मजबूर कर्जा 51 अरब है, जिसमें सबसे ज्यादा 36.6% हुकूमत के बैनुल अक़वामी बांड से हासिल करदा कर्जों पर मुश्तमिल है।
द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक चीन श्रीलंका का सबसे बड़ा दो तरफा कर्ज दहिंदा है और तकरीबन 10% गैर मुल्की कर्जे चीन की जानिब से जारी किए गए। इसके बाद जापान और भारत हैं। चीन की वजारत खारजा के तर्जुमान लाओ जीजान ने श्रीलंका के ऐलान करदा दिवाली के बावजूद मुल्क को मजीद कर्ज देने का इंदिया दिया है। वजारत खारजा का कहना है कि चीन ने हमेशा श्रीलंका की इक्तिसादी और समाजी तरक्की में मदद फराहम करने में अपनी पूरी कोशिश की है और मुस्तकबिल में भी ऐसा ही करते रहेंगे। नादहिंदगी का फैसला बैनुल अक़वामी मालियाती फंड से बातचीत के मरहले से पहले आया है, जिसका मकसद मजीद तबाकुन हार्ड डिफॉल्ट को रोकना है। अब देखना ये है कि आने वाले वक्त में श्रीलंका की मुआशी सूरत हाल किस राह पर गामजन होती है। बिल्कुल जी, डिफ़ॉल्ट होने का ऐलान जो है एक ऐसे वक्त में किया गया है जब IMF से मुज़ाकरात होने जा रहे हैं। क्या ये वक्त जो है इस ऐलान के लिए मुनासिब था, नहीं था? इस पर और दीगर मामलात पर हम बात कर लेते हैं डॉक्टर फ़राह नाज साहिबा से, जो कि माहिर हैं बैनुल अक़वामी उमूर की। वीडियो लिंक पर मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फ़राह साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। फ़राह साहिबा की आवाज़ जी मुझ तक कम आ रही है। फ़राह साहिबा, अगर आप मुझे सुन सकती हैं तो फरमा दीजिएगा कि ये जो श्रीलंका ने नादहिंदगी का ऐलान किया है, दुनिया को बताया है कि कर्ज़ की अदायगी के लिए उसके पास बिल्कुल भी पैसे मौजूद नहीं हैं, ये फैसला बैनुल अक़वामी मालियाती फ़ंड से बातचीत के मरहले से पहले हम देख रहे हैं कि आ गया है। आप क्या समझती हैं, इसका क्या मकसद है कि IMF से मुलाकात से पहले ये फैसला किया गया, और अब आगे आप क्या देखती हैं, क्या मुस्तकबिल हो सकता है श्रीलंका की मईशत का? पहले तो हमें ये देखना चाहिए कि इसकी इकोनॉमी स्टैंड कहाँ करती है। इसके पास, श्रीलंका के पास इसके जो रिजर्व्स थे वो 81 बिलियन से गिर के 600 मिलियन तक आ गए हैं, जिसके मुताबिक ये बमुश्किल एक हफ्ता डेढ़ हफ्ता ही गुजारा कर सकता है, अपने तमाम बिल्स को क्लियर कर सकता है। तो इन हालात में क्या ये नए जो IMF की पेमेंट्स है वो कर सकता है या नहीं कर सकता है? प्रॉब्लम कहाँ पे है, इश्यूज कहाँ पे रेज हो रहे हैं, वो IMF का प्रोग्राम है। यूजुअली इट इज सेट के जो श्रीलंकन की गवर्नमेंट है वो करप्शन में इन्वॉल्व थी और मिस गवर्नेंस और ये तमाम इश्यूज की वजह से श्रीलंका इस हद तक पहुंचा है। पर क्या हम सिर्फ इन्हीं चीज़ों को महज बना के हम कह सकते हैं कि यही जो राजापक्सा और इनकी गवर्नमेंट और इनकी मौजूदगी की वजह से ये सारी चीज़ें हुई हैं? तो ऑफ कोर्स ये फैक्टर्स भी इन्वॉल्व है, क्योंकि मिस गवर्नेंस मिस मैनेजमेंट की वजह से श्रीलंका आज इस हद तक पहुंचा है, विच इज़ यूजुअली वी कॉल्ड के दूसरा अरब स्प्रिंग की तैयारी में बिल्कुल लग गए हैं श्रीलंकन पॉपुलेशन। तो इन हालात को देखते हुए क्या IMF प्रोग्राम अभी, इसे कहा जाता है कि अभी ये जा रहा है तो ऐसा हो रहा है जैसे ऑल ऑफ सडन इट्स हैपनिंग? नहीं, ये तो पहले काफी टाइम से दे वर इन्वॉल्व इन दिस प्रोग्राम, और इस प्रोग्राम की जो कंडीशंस है, हमारा मसला जो है वो IMF के ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूशन से नहीं है, प्रॉब्लम है इसके कंडीशन से, जो बहुत बहुत ही ज्यादा सख्त तरीन है। जिस 3 मेजर फैक्टर्स है कि आपने जो है, जब आप IMF प्रोग्राम ज्वाइन करते हो तो आप अग्री करते हो कि आपने अपने जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो बहुत टाइट रखनी पड़ेगी। दूसरा उनका कंडीशन है कि आपने जो गवर्नमेंट सब्सिडीज है उसको आपने हटाना होगा। सो यू कैन नॉट प्रोवाइड जो रीजनेबल प्राइसेस तक फूड नहीं प्रोवाइड कर सकते हो, बाकी प्रोडक्ट्स नहीं प्रोवाइड कर सकते हो। तीसरी जो उसकी मेजर कंडीशन है कि आपने करेंसी को डेप्रिशिएट करना होगा। तो भाई, जब आपके कंडीशंस इतने टाइट है और एक स्टेट, एक कंट्री जो ऑलरेडी फ्रेजाइल इकोनॉमिक सिचुएशन में है, तो वो इन हालात के तहत जब आप ये कंडीशंस अप्लाई कर लेते हो तो वो अपनी इकोनॉमी को कैसे चलाएगा और क्या होगा? अल्टीमेटली हमने देखा है कि वो जो IMF प्रोग्राम में गए थे, चिली इज वन ऑफ बिग, तो भी इस प्रोग्राम में गया है वो वहां से साफ निकला हुआ, उसकी इकोनॉमी तबाह बर्बाद होकर निकलती है। ऑर्गेनाइजेशन का कोई कसूर नहीं है, लेकिन पॉलिसी का है, क्योंकि ये पॉलिसी डिज़ाइन इस तरीके से की गई है कि ये इकोनॉमी को बिल्कुल मफलूज बना के रख देती है, और फिर उसके बाद जो है वो स्टेट अपने पैरों पे खड़ा ही नहीं हो सकता है। और फिर सोने पे सुहागा, अगर वहाँ पे करप्शन भी हो, मिस गवर्नेंस भी हो, तो ये तो एक वो जो कहते ग्राउंड प्रोवाइड कर रहे हैं कि आपका जो प्रोग्राम है, उसकी डिज़ाइन है, वो ईजिली सेल कर सकते हैं। सो अनफॉर्चुनेटली श्रीलंका also became a target of all these kind of atrocities, जो भी हुआ है, जो भी डिजाइन तहत किया गया है। ये हम अभी भी नहीं कह सकते हैं कि ऑर्गेनिकली और अब हो गया, नहीं, ये एक अरसे से चल रहा था सिस्टम, और ये इस तरफ इन्होंने इस नतीजे पे इनको पहुंचना था। कब ये थोड़े जल्दी पहुंचे, ये क्या हुआ? क्योंकि इनके जो नंबर्स हैं काफी ड्रास्टिकली गिर रहे हैं, जिसकी वजह से नाउ दे हैव रीच्ड टू दिस स्पॉट।
اب آگے کیا ہوگا مجھے تو حالات صحیح ہوتے ہوئے نہیں نظر آ رہے ہیں. چلی کی ایگزامپل IMF سے ہمارے مذاکرات سامنے کے ہے, چلی کے باوجود آپ ساتھ کو ہوا لگتا ہے کیا. کہ حالات ہاں, بہتر نہیں ہوں گے؟ چائنا نے جس طرح سے ایک بار پھر سے مدد کا اعلان کر دیا ہے, قرض دینے کا اعلان کر دیا ہے, کیونکہ پہلے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو بھی سچویشن ہوئی ہے یہ قرض لینے کی وجہ سے ہوئی ہے. 10% جو غیر ملکی قرضے ہیں اس وقت سری لنکا کے اوپر, وہ چائنا کے اس کو ادا کرنے, اور پھر چائنا سے اگر یہ اور سپورٹ لیتے ہیں تو سچویشن تو اور خراب ہوگی. قرضے لینا حل ہے میم فرائض کا؟ قرضے لینا میرے خیال سے قرضے لینا, اب قرضوں کے علاوہ اس کے پاس اور کوئی چارہ ہی نہیں ہے. آپشن نہیں ہے. لیکن قرضوں کے کنڈیشنز آئی تھے, اگر وہ کنڈیشنز تھوڑے سے ریلیکس تو بھی میں نہیں کر سکتی, کیونکہ ہر اسٹیٹ کا انٹرسٹ ہوتا ہے. کسی کو قرضہ دیتا بھی ہے وہ جسٹ دیتا ہے. کوئی کہ سری لنکا ایٹ دس اسٹیج نیڈ 7 بلین, تو اگر وہ 7 بلین کوئی ایک ملک دو ملک مل کے اس کو دیتے ہیں, جیسے پوٹینشلی دیکھا جا رہا ہے کہ انڈیا اور چائنا دیز آر دی پوٹینشیل جو اس کو ہیلپ سپورٹ کرنے کی کوشش کرے. انڈیا چائنا کے کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کوشش کر رہا ہے, تو اس کے اپنے اسٹیکس انوالو ہے. آل ٹوگیدر اگر کچھ لینینٹ کنڈیشنز پہ لیے جائے تو پھر کوئی سولوشن کی طرف بڑھا جا سکتا ہے, لیکن موجودہ حالات میں تو مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ قرضے کوئی ویبل سولوشن ہے. اب اگر چینج آف گورنمنٹ کی طرف بھی جا رہے ہیں, جو ایک ڈسکشن چل رہی ہے سوشل میڈیا پہ, اور ایک چیز جو میں آپ کی توجہ دلاؤں گی جس کی طرف پہلے جو بھی ہوتا گیا ہے چیزیں سامنے نہیں آتی تھی, لیکن اب لکیلی اور ان لکیلی چیزیں سوشل میڈیا پہ کھل کے سامنے آ رہی ہے. لوگوں کو, عوام کو, پوری دنیا کو پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ کیا چل رہا ہے کیا نہیں چل رہا ہے. تو وہ انفارمیشن فلو کافی تیزی سے بڑھتے ہوئے جا رہا ہے, جس کی وجہ سے میرے خیال سے جو انفارمیشن ہے وہ اگر نہیں بھی جانی چاہیے تو وہ بھی جا پا رہی, تو پینک بھی کریٹ ہو رہی ہے انفارچونیٹلی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو چیزیں ہیں وہ کھل بھی رہی ہے ایک عوام اور کے وجہ سے سامنے. بھی فراز صاحبہ پینک کریٹ ہو رہا ہے, اور وہ وجہ یہ ہے کہ جب سونامی کے نام پر ہم نے دیکھا تھا یہاں پر ایک فنڈ قائم کیا گیا تھا. سونامی آنے کے بعد وہ جو فنڈ تھا, اس کے جو پیسے تھے جو باہر بسنے والے شری لنکنز نے بھیجے تھے اس اکاؤنٹ کے اندر, وہ سارے کے سارے راجہ پکسے خاندان کی جیبوں میں چلے گئے تھے. بہت سارے جو ان کے وزراء تھے, دیگر عہدیداران تھے, ان کی جیبوں میں چلے گئے تھے. اب یہ جو ایک مرکزی بینک کے گورنر کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے امریکہ کے اندر, برطانیہ کے اندر, جرمنی کے اندر بینک اکاؤنٹس کھول دیے ہیں اپنے لوگوں سے, وہاں پر ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ اس میں زیادہ سے زیادہ پیسہ جمع کرائیں. تو اطلاعات ہم تک جو پہنچ رہی ہیں وہ یہ ہیں فراز صاحبہ کہ لوگ ٹرسٹ نہیں کر پا رہے ہیں اس حکومت کے اوپر. انہیں ابھی بھی لگ رہا ہے کہ ہم جو بھی جمع کرائیں گے وہ وہاں کے عوام کو نہیں ملنے والا ہے, وہاں راجہ پکسے خاندان کو ملے گا. تو ایسے میں حکومت کے پاس کیا آپشن ہے؟ شفافیت جانچنے کے لیے کوئی طریقہ متعارف کرا دے, پھر لوگ ٹرسٹ کریں گے, پیسہ جمع کرائیں گے اکاؤنٹس میں. ان حالات میں تو اگر ہم کہیں کہ وہ کیسے ٹرسٹ کرے گورنمنٹ پہ, کیونکہ when I was preparing for تو مجھے حیرت ہوئی کہ 39 people of the same family وہ ایک ہی گورنمنٹ میں ہو. تو یہ تو ایک وہ کہتے ہیں نا وراثتی سارٹ آف گورنمنٹ چل رہی ہے, ایک سے دوسرے کو ٹرانسفر, اور یہ ٹرانسفر تک بھی نہیں رک رہے ہیں. یہ تو ایٹ دا سیم ٹائم سب لوگ سرو کر رہے ہیں, کوئی پریزیڈنٹ ہے تو کوئی پرائم منسٹر ہے. تو یہ انہوں نے تھوڑے سے حالات زیادہ گمبھیر کیے ہوئے ہیں. اینی ہاؤ ٹو ریزالو, اگر ان حالات کے کیا جو ریمیٹنسز آ رہے ہیں اور کیا وہ ریمیٹنسز اور آنے چاہیے یا نہیں آنے چاہیے, اور یہاں پہ ٹرسٹ بھی ہے وچ از پیورلی جسٹیفائڈ, کیونکہ اگر وہ پیسے بھیج رہے ہیں وہ اس لیے بھیج رہے ہیں کہ تاکہ ملک کی اکانومی بہتر ہو جائے اور ان میں لوگوں کی زندگی امپروو ہو جائے. لوگ جو ہے وہ ہیومینیٹیرین کرائسس کا شکار ہو رہے ہیں, نہ ان کے پاس دوائی پہنچ رہی ہے, نہ ان کے پاس کھانا ہے, کھانے کی قیمتیں بھی بہت شدید بڑھ گئی ہے. جو میں نے آپ کو بتایا کہ اس پروگرام کے جو کنڈیشنز ہے اس کی وجہ سے, ایک پہلے اس کنڈیشنز کی وجہ سے, اب جب پیسہ ہے ہی نہیں, سرکولیشن ہی ختم ہے, تو پھر تو اور بھی زیادہ چیزیں مہنگی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے تو جی, اس کو اگر آپ کو جو کاؤنٹر اس کا حل دکھائی دیتا ہے وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ قرضہ لیا جائے, فوری طور پر قرضہ لیا جائے. ہم آبویسلی کوششیں کی جائے گی ان کی جانب سے, آف کورس کے جو شرائط ہیں آئی ایم ایف کی وہ کم سے کم سخت ہو پائیں, لیکن اب جو اس وقت سچویشن ہے اس میں تو ایک اور جواز ہے آئی ایم ایف کے پاس اپنی شرائط کو منوانے کا. بہرحال بہت شکریہ ڈاکٹر فرناز صاحبہ, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. میں سری لنکا کی صورتحال سے آگاہ کر رہی تھی جو کہ بہت ہی زیادہ گھمبیر ہوتی چلی جا رہی ہے, اور ہم آپ کو آگاہ یہ کر رہے ہیں کہ وہاں پر جو ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے, جس طرح سے کرفیو ہے, وہاں پر لوگوں کو اکٹھے ہونے سے روکا جا رہا ہے. اور تو اور جو فوج ہے وہاں کی, جب اس کو تمام انتظام دیا گیا ہے تو ساتھ میں اس کو یہ بھی کہا گیا ہے کہ آپ کو کوئی وارنٹ کی ضرورت نہیں ہے کسی کو بھی اریسٹ کرنے کے لیے, آپ جب چاہیں جہاں چاہیں کسی بھی شخص کو گرفتار کر سکتے ہیں. لیکن لوگ مظاہرے زیادہ اس لیے کر رہے ہیں ناظرین وہاں پر کہ اگر آپ کو پیٹرول ہی نہیں مل رہا ہو, بیسک جو ایک چیز ہے, کیونکہ اگر آپ کو کسی کھانے پینے والی چیز اشیاء کو بھی ایک جگہ سے دوسری جگہ پر پہنچانا ہے تو اس کے لیے پیٹرول تو ہونا چاہیے گاڑی کے اندر. جب پیٹرول ہی نہیں
رہی ہیں, اشیاء ایک جگہ سے دوسری جگہ نہیں پہنچ پا رہی ہیں, لوگوں کے پاس پیسہ نہیں بچا ہے, بینک وہاں کے دیوالیہ ہو رہے ہیں, کمپنیز وہاں کی دیوالیہ ہو رہی ہیں, اور حکومت جو خود دیوالیہ ہونے کا اعلان کر چکی ہے, اور ایک ایسے وقت میں اعلان کر چکی ہے جب IMF سے اس کو مذاکرات کرنا تھے. ٹائمنگ پہ تھوڑا سا سوالات اٹھائے جا رہے تھے, اور یہی سوال آج ہم نے فرناز صاحبہ سے بھی کیا ہے. جواب کیا ہے ان کا وہ آپ یہ جان چکے ہیں. بہرحال جی, اب ہمیں رخ کرنا ہے سعودی عربیہ کا. سعودی عربیہ کا رخ ہمیں اس لیے کرنا ہے کہ ریاض نے یمن کی معیشت کو سہارا دینے اور تیل کی مصنوعات کی فراہمی کے لیے عالمی کانفرنس بلانے کا مطالبہ ایک بار پھر سے دہرا دیا ہے. سعودی پریس ایجنسی بتاتی ہے کہ سعودی کابینہ نے جنگ زدہ ملک یمن کے بحران کو ختم کرنے کے لیے معاونت کے عزم کا اعادہ بھی کیا ہے. کابینہ میٹنگ ہوئی جس میں عالمی اور علاقائی مسائل اور دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے سعودی عرب کی سربراہی میں ہونے والی GCC کی 151ویں وزرائے خارجہ میٹنگ کے نتائج کا جائزہ بھی لیا گیا ہے. ناظرین, یمن 2014 کے اواخر سے ہی سعودی عرب کی حمایت یافتہ حکومت اور ایرانی حمایت یافتہ حوثی باغیوں کے درمیان تباہ کن لڑائی سے دوچار دکھائی دیتا ہے. حال ہی میں فریقین میں جنگ بندی کا ایک معاہدہ تو ہوا تھا, اور اس کے تحت اس دیرینہ تنازع کے سیاسی حل کی کوششیں بھی شروع کی جا رہی ہیں. چند دن پہلے ہی یمن تنازع میں ایک اہم پیش رفت سامنے آئی تھی, اور جو یمن کے سابق صدر تھے عبدالرب منصور ہادی, انہوں نے اپنے اختیارات صدارتی کونسل کو منتقل کر کے کونسل کو عبوری مدت کے لیے حکومت چلانے کی ذمہ داری سونپ دی تھی. اس فیصلے کا سعودی عرب کی جانب سے, دیگر خلیجی ممالک کی جانب سے, اور خاص طور پر امریکہ کی جانب سے بھی خیر مقدم کیا گیا تھا. لیکن ساتھ ہی سعودی عرب نے یمن میں ترقی اور وہاں کے جو بینکنگ سیکٹر ہے اس کی مدد کے لیے $3 ارب کی امداد کا اعلان بھی کیا تھا. اب ایک بار ہم پھر یہ دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عرب دنیا کی توجہ یمن کے تنازع اور سالوں سے جاری جنگ کے اثرات سے ملک کو نکالنے کی طرف دنیا کی توجہ مبذول کروانا چاہ رہا ہے. اس لیے یہ جو اعلان ہے یہ کیا گیا ہے عالمی کانفرنس بلانے کا. تیل کی مصنوعات کی فراہمی کے حوالے سے, یمن کی معیشت کو سہارا دینے کے حوالے سے یہ معاملہ کیا ہے, کیوں یمن میں اتنے سالوں سے یہ جو کرائسس جاری ہے اس کا کوئی حل نہیں نکالا جا سک رہا ہے, اور کیوں جب سابق صدر جو ہیں وہ یہ جو کونسل ہے صدارتی کونسل اس کو اپنے سارے اختیارات منتقل کر چکے ہیں, اس کے باوجود حوثی باغی یہاں پر مذاکرات کرنے کو تیار دکھائی نہیں دیتے ہیں, کسی پر اعتماد کرتے دکھائی نہیں دیتے ہیں. سچویشن پر ہم نے ایک پیکج تیار کیا ہے, یہ پیکج آپ کو دکھاتا ہوں. سعودی عرب نے یمن کی معیشت کو سہارا دینے اور تیل کی مصنوعات کی فراہمی کے لیے عالمی کانفرنس بلانے کا اپنا مطالبہ ایک بار پھر دہرا دیا. سعودی پریس ایجنسی کے مطابق سعودی عرب کی کابینہ نے جنگ زدہ ملک یمن کے بحران کو ختم کرنے کے لیے سعودی عرب کی معاونت کے عزم کا اعادہ بھی کیا ہے. کابینہ میٹنگ میں عالمی و علاقائی مسائل اور دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے سعودی عرب کی سربراہی میں ہونے والی GCC کی 151ویں وزراء خارجہ میٹنگ کے نتائج کا جائزہ بھی لیا گیا. یمن 2014 کے اواخر سے ہی سعودی عرب کی حمایت یافتہ حکومت اور ایرانی حمایت یافتہ حوثی باغیوں کے درمیان تباہ کن لڑائی سے دوچار ہے. تاہم حال میں فریقین میں جنگ بندی کا ایک معاہدہ ہوا, اور اس کے تحت اس دیرینہ تنازع کے سیاسی حل کی کوششیں بھی شروع کی جا رہی ہیں. چند دن پہلے ہی یمن تنازع میں ایک اہم پیش رفت سامنے آئی تھی, اور یمن کے سابق صدر عبدالرب منصور ہادی نے اپنے اختیارات صدارتی کونسل کو منتقل کر کے کونسل کو عبوری مدت کے دوران حکومت چلانے کی ذمہ داری سونپ دی تھی. اس فیصلے کا سعودی عرب سمیت خلیجی ممالک اور امریکہ کی جانب سے بھی خیر مقدم کیا گیا تھا. سعودی عرب نے یمن میں ترقی اور وہاں کے بینکنگ سیکٹر کی مدد کے لیے $3 ارب کی امداد کا اعلان بھی کیا. عرب نیوز کی رپورٹ کے مطابق یمن کے مرکزی بینک کی مدد کے لیے $2 ارب سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات مشترکہ طور پر مہیا کریں گے. $1 ارب میں سے $600 ملین تیل سے متعلق مصنوعات, جبکہ $400 ملین ترقیاتی منصوبوں پر خرچ کیے جائیں گے. جبکہ سعودی حکام کے مطابق مزید $300 ملین انسانی امداد کے اس فنڈ میں دیے گئے ہیں, جس کا اعلان اقوام متحدہ نے یمن میں عام شہریوں کی زندگیوں کو بہتر بنانے کے لیے کیا تھا. 2014 میں حوثی باغیوں کے دارالحکومت صنعاء پر قبضہ کرنے کے بعد شروع ہونے والے اس تنازع میں اب تک 1.5 لاکھ سے زیادہ لوگ مارے جا چکے ہیں, لاکھوں مزید بے گھر ہو چکے ہیں. یمن میں صورتحال یہ ہے کہ ملک کی ایک بڑی آبادی کو اس وقت شدید بھوک کا سامنا ہے, اور یہ کرۂ ارض کی بدترین انسانی تباہی میں سے ایک بن چکا ہے. اقوام متحدہ کی سیکرٹری جنرل نے خبردار کیا کہ آنے والے دنوں میں 1,60,000 سے زیادہ کو
कहत जैसी सूरत हाल का सामना करना पड़ेगा। आलमी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इस तनाज़े को आलमी तनाजुर में बड़े पैमाने पर सऊदी अरब और ईरान के दरमियान प्रॉक्सी जंग के तौर पर देखा जाता है। हौसियों का कहना है कि वो एक करप्ट निज़ाम और गैर मुल्की जारहियत के खिलाफ लड़ रहे हैं। ऐसे में हालिया पेशरफ्त और अफ्रीकैन में मुज़ाकरात शुरू होने से यमन जंग के खात्मे के साथ हालात में बेहतरी आने की भी उम्मीद जाहिर की जा रही है। बिल्कुल जी, यहाँ तो कोशिश की जा रही है हालात में बेहतरी आ सके, लेकिन एक और जगह जहाँ बहुत दिन से ये कोशिशें जारी हैं, तकरीबन 50 रोज़ से, वहाँ ये कोशिशें कुछ बराबर होती हुई दिखाई नहीं दे रही हैं। मैं बात कर रही हूँ रूस यूक्रेन जंग की, जो कि 49वें रोज़ में दाखिल हो चुकी है। मारियोपोल इस वक्त जंग का मरकज़ बना हुआ दिखाई देता है। रूसी वज़ारत दिफ़ा ने ये दावा कर दिया है कि मारियोपोल में 1000 से ज़ायद यूक्रेनी फ़ौजियों ने हथियार डाल दिए हैं। जर्मन नशरियाती इदारे DW की रिपोर्ट के मुताबिक मारियोपोल के मशरक़ी यूक्रेन का चूँकि एक अहम स्ट्रेटेजिक बंदरगाही शहर है और इसका रूसी फोर्सेस ने 1 माह से मुहासरा कर रखा था। अब ये यूक्रेनी फोर्सेस के हथियार डालने की खबरें सामने आ रही हैं, लेकिन रूस के दावे पर यूक्रेन की वज़ारत दिफ़ा का रद्द-ए-अमल भी सामने आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि मारियोपोल में यूक्रेनी जो मेरीन ब्रिगेड है उसके हथियार डालने के बारे में उन तक कोई इत्तलात नहीं है। जो कि आलमी खबरसां इदारे ने रिपोर्ट किया है कि खार्किव के गवर्नर ने अपने बयान में तस्दीक की है कि शहर में गोलाबारी से 7 अफराद हलाक हुए हैं। उधर यूक्रेन के डिप्टी वज़ीर दिफा हाना मलियार ने फिर खदशा जाहिर किया है कि रूस की जानिब से कीमियाई हथियार इस्तेमाल करने का ख़तरा है, और इस बारे में सदर व्लादी आमिर ज़ेलेंस्की जो हैं उन्होंने खबरदार भी किया है, बारहा किया है। ऑर्गेनाइजेशन फॉर सिक्योरिटी एंड कोऑपरेशन एंड यूरोप ने 110 सफ़ात पर रिपोर्ट जारी की है, जिसमें रूसी फ़ौजियों की जानिब से हमलों को इंसानी हमदर्दी के कानून की खिलाफ वर्जी करार दिया जा रहा है। कुछ दस्तावेज़ात को भी इस रिपोर्ट का हिस्सा बनाया गया है। अच्छा नाज़रीन, जो बैनुल-अक़वामी फ़ौजदारी अदालत की जानिब से जंग जराइम की तहकीकात की जाती है, उस इदारे के जो चीफ प्रोसिक्यूटर हैं उन्होंने बूचा का दौरा किया है और सूरत हाल का जायज़ा लिया है। फरीकैन में मुज़ाकरात का अमल दोबारा से शुरू नहीं हो पा रहा है, ये कई रोज़ से तातुल का शिकार है और दोनों जानिब से डेडलॉक बरकरार दिखाई देता है। जंग को 7 हफ्ते से ज़ायद का वक्त गुजर चुका है। दोनों जानिब से खबरें क्या सामने आ रही हैं, ये डेडलॉक क्यों है, और ये हथियार डालने वाली जो एक नई स्टोरी सामने आई है रशिया की जानिब से, इसमें कितनी सदाकत है, और जो यूक्रेन की तरफ से कहा जा रहा है कि जैसी कोई सिचुएशन है ऐसा है नहीं है, ये सारी चीज़ें हमने एक रिपोर्ट के अंदर समोई हैं। आपके लिए ये रिपोर्ट देख लेते हैं पहले। रूस ने मारियोपोल में 1000 से जायद यूक्रेनी फौजियों के हथियार डालने का दावा कर दिया। मारियोपोल मशरकी यूक्रेन का एक अहम स्ट्रेटेजिक बंदरगाही शहर है, जिसका रूसी फोर्सेस ने 1 माह से मुहासरा कर रखा है। रूसी वज़ारत दिफा के मुताबिक 1062 यूक्रेनी मेरीन ने हथियार डाल दिए हैं, जिनमें 162 फौजी अफसरान में 47 खवातीन भी शामिल हैं। आलमी खबरसां इदारे DW ने रिपोर्ट में बताया कि 151 जख्मी यूक्रेनी फौजियों का मौके पर ही इलाज किया गया, बाद में उन्हें अस्पताल ले जाया गया। यूक्रेन की वज़ारत दिफा का कहना है कि उसके पास मारियोपोल में यूक्रेनी मैरीन ब्रिगेड के हथियार डालने के बारे में कोई इत्तला नहीं है, जिसकी इत्तला पहले मॉस्को ने दी थी। मेयर मारियोपोल ने बयान में कहा 1 लाख से ज्यादा अफराद इन खला के मुंतसिर हैं। उधर खार्किव के गवर्नर का कहना है कि रूसी फोर्सेस की गोलाबारी से 7 अफराद हलाक जबकि 22 जख्मी हुए हैं। यूक्रेन की डिप्टी वज़ीर दिफा हाना मलियार ने इंकशाफ किया कि रूस की जानिब से कीमियाई हथियार इस्तेमाल करने का खतरा है, जिसके बारे में सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने खबरदार किया था। एस्टोनिया की पार्लियामेंट से वीडियो खिताब में उन्होंने कहा कि रूस शहरियों को दहशत ज़दा करने के लिए फास्फोरस बम इस्तेमाल कर रहा है, ताहम उन्होंने इस बात का सबूत नहीं दिया। बैनुल अक़वामी फौजदारी अदालत के चीफ प्रोसिक्यूटर ने बूचा का दौरा किया और मीडिया से गुफ्तगू में बताया कि हमारे पास सबूत हैं, रूस के जानिब से जराइम का इर्तकाब किया जा रहा है। शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानून को मुतहर्रिक करने की जरूरत है। ऑर्गेनाइजेशन फॉर सिक्योरिटी एंड कोऑपरेशन एंड यूरोप ने रूसी फौजियों की तरफ से इंसानी हमदर्दी के कानून की खिलाफ वर्जियों पर रिपोर्ट जारी की है। रूसी हमलों को बैनुल अक़वामी इंसानी कवानीन की खिलाफ वर्जियां करार देते हुए दस्तावेजात को भी रिपोर्ट का हिस्सा बनाया है। रूस की खबर एजेंसी ने रिपोर्ट किया कि रूस यूक्रेन की सरजमीन पर हथियारों की नकलो हमल करने वाली किसी भी रियासत हाय मुत्तहिदा और नेटो की गाड़ियों को कानूनी फौजी अहदाफ के तौर पर देखेगा। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने बयान में कहा कि रूस यूक्रेन में शहरियों की नस्ल कुशी कर रहा है। ये बात वाज़ेह हो गई है कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन यूक्रेन के अवाम को सफ़े हस्ती से मिटाने की कोशिश कर रहे हैं और इसके सबूत भी मौजूद हैं।
عالمی میڈیا نے رپورٹ کیا کہ یوکرین نے اس بات کی تردید کی کہ صدر زیلنسکی نے جرمن صدر کیف کے دورے کی پیشکش کو ٹھکرا دیا۔ سی این این کو دیے گئے انٹرویو میں زیلنسکی کے چیف آف سٹاف کے مشیر نے کہا کہ جرمن صدر نے پولش، اسٹونیا، لتوانیا اور لٹویا کے صدور کے ساتھ کیف کا دورہ کرنے کا منصوبہ بنایا تھا تاکہ یوکرین کے ساتھ یورپی یکجہتی کا ایک مضبوط اشارہ بھیجیں۔ ادھر جمہوریہ چیک نے کیف میں اپنا سفارت خانہ دوبارہ کھول دیا۔ وزارت خارجہ نے بیان میں کہا کہ یوکرین کے لیے ہماری حمایت کا اظہار کرنے والے بہت سے اقدامات میں سے ایک ہے۔ جمہوریہ چیک ہمیشہ یوکرین کے ساتھ کھڑا ہے اور کھڑا رہے گا۔ بہت سے ممالک جی یوکرین کے ساتھ کھڑے ہونے کا دعویٰ پہلے بھی کرتے رہے ہیں، اس جنگ کے آغاز سے اور اس جنگ کے شروع ہونے کے بعد سے اب تک یہ دعوے کیے جا رہے ہیں، لیکن بہت ساری جگہوں پر ہم نے خود یوکرین کے پریزیڈنٹ کو یہ شکوہ کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ سچویشن ہم نے بھی دیکھی ہے کہ جہاں پر جس طرح سے مدد کی جانی چاہیے تھی، خاص طور پر ان اتحادیوں کی جانب سے جو کہتے رہے ہیں کہ ہم مدد کریں گے، امریکہ ہے، دیگر ممالک ہیں، اس طرح سے مدد نہیں کی گئی۔ اس کا گلہ خود صدر زیلنسکی بھی کر چکے ہیں۔ ابھی جو سچویشن ہے جی اس پہ بات کر لیتے ہیں۔ فیض الرحمان صاحب سے سینئر تجزیہ کار ہمیں جوائن کر رہے ہیں امریکہ سے براہ راست۔ السلام علیکم فیض الرحمان صاحب۔ وعلیکم السلام اسما، تھینک یو۔ فیض الرحمان صاحب بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے۔ فیض صاحب ذرا یہ فرما دیجیے گا، یہ ماریوپول آج بہت زیادہ خبروں میں ہے، آج نہیں خیر بہت سارے دنوں سے تھا، پہلے تو مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ اتنا فوکس کیوں تھا روس کا پہلے دن سے اس کے اوپر؟ کیا ایسی اہمیت ہے اس علاقے کی جس پر کنٹرول حاصل کر کے ماسکو اپنے کچھ مقاصد جو ہے وہ حاصل کرنا چاہتا ہے؟ کیا یہ مقاصد ہو سکتے ہیں؟ اور پھر یہ جو سر ایک جانب سے دعویٰ کیا جاتا ہے، دوسری جانب سے تردید آ جاتی ہے، واقعتاً یہاں پر ہتھیار ڈالے گئے ہیں، آپ کے پاس کیا اطلاعات آ رہی ہیں؟ اور اگر ایسا کیا گیا ہے کتنا اہم ہے یہ رشیا کے لیے سر؟ دیکھیے اسما، بہت بہت شکریہ ون سیکنڈ۔ یہ جس شہر کا آپ ذکر کر رہی ہیں یہ ایکچولی ایک ایسٹ آف یوکرین میں ایک بہت ہی مصروف بندرگاہ ہے، اور وہاں پر وہ کافی عرصے سے اس کی ناکہ بندی ہوئی بھی ہے، اور اگر وہ بندرگاہ اگر روس کے مکمل تسلط میں نہیں آتی تو ان کے لیے مزید مشکلات، یعنی رشیا کے لیے مزید مشکلات ہونے جا رہی ہیں۔ بیسیکلی اگر آپ دیکھیے کہ آلموسٹ 49-50 دن ہو چکے ہیں اور اب تک رشیا وہ کامیابی یا وہ اسٹریٹجک جو سکسیس ہے یا ہولڈ ہے مختلف علاقوں پر وہ نہیں پا سکے ہیں، بلکہ آج کی جو اطلاع ہے کہ انہوں نے باقاعدہ دھمکی دی ہے کہ ہم ڈائریکٹ جو دارالحکومت میں جو کمانڈ سینٹر ہے وہاں پر بمباری کریں گے اگر یوکرین نے حملے بند نہ کیے اور مختلف جگہوں پر ہتھیار نہیں ڈالے۔ تو یہ ایک آج کا جو اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ دیکھیے اصل جو بات ہے وہاں مسئلہ، جیسے کہ آپ نے فرمایا اپنے انٹرو میں اسما، کہ ایک طرف تو امریکہ ہے، ظاہر ہے جیسے کہ آپ نے کہا کہ زیلنسکی کو یہ شکوہ ہے کہ ان کی پوری طرح سے مدد نہیں کی جا رہی۔ اگر آپ امریکہ کی طرف سے دیکھیں تو یہاں پر ہنڈریڈز آف ملینز آف ڈالرز آلریڈی ان کو دیے جا چکے ہیں۔ آج پھر صدر بائیڈن نے $800 ملین کی ایک نئی ایڈ کا اعلان کیا ہے۔ اس کے علاوہ جہاں تک ریٹرکس کا تعلق ہے، یعنی بیان کا اسٹیٹمنٹس کا تعلق ہے اور بیان بازی کا تعلق ہے، if I can use that word، تو اس میں آج انہوں نے باقاعدہ یہ بھی ڈکلیئر کر دیا کہ وہاں پر باقاعدہ ایک جینوسائیڈ ہو رہی ہے، نسل کشی کی جا رہی ہے یوکرینینز کی۔ اصل مسئلہ یہاں پر یہ ہو رہا ہے کہ امریکہ اور ان کے جو یورپی اتحادی ہیں، جس میں خصوصاً فرانس اور جرمنی ہیں، وہ ابھی تک ان کے ساتھ پوری طرح سے شامل حال نہیں ہیں، یعنی جسے ہم کہتے ہیں پرووربیل ون پیج۔ یہاں پر خود ان کے جو امریکہ جو رشیا کے جو مخالف قوتیں ہیں وہ آپس میں ان کا ایک مکمل اتفاق نہیں ہے مختلف معاملات پر۔ اور آپ نے یہ غالباً آپ کے ناظرین دیکھ چکے ہوں گے کہ جب جو بائیڈن نے یہ بیان دیا کہ وہاں پر جینوسائیڈ ہو رہی ہے، نسل کشی ہو رہی ہے، تو جو آپ کے فرانس کے صدر نے اس کہا کہ یہ مناسب بات نہیں ہے، ہم کو اپنے بیانات میں اتنے آگے نہیں بڑھنا چاہیے کہ معاملات مزید خراب ہوں، اور انہوں نے اس ٹرمینالوجی کو استعمال کرنے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ ایسا نہیں ہے۔ آپ ہی کی رپورٹ میں بھی بتایا گیا کہ وہاں جو اپنے کریم خان صاحب ہیں جو انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے پروسیکیوٹر ہیں وہ وہاں بوچا گئے، انہوں نے وہاں گراؤنڈ پر
جا کر سب کچھ دیکھا اور یہ کہا کہ وہاں پر وار کرائمز ضرور ہو رہے ہیں، لیکن دیکھیے انہوں نے بھی اس کو وار کرائمز میں اور جینوسائیڈ میں بہت فرق ہے. تو جو میرا خیال یہ ہے کہ جب تک امریکہ کا جو ایک بہت زیادہ بڑا مسئلہ ہے وہ یہ کہ وہ نہ صرف یہ کہ دنیا کی اکثریت کو اپنے ساتھ رشیا کے خلاف کھڑا کرنے میں ناکام رہا ہے، نمبر ون، اور نمبر ٹو یہ کہ خود جو اس کے اپنے جو ویسٹرن یورپ کے جو بہت ہی کلوز الائز ہیں جس میں فرانس اور جرمنی شامل ہیں، وہ بھی ان کے ساتھ پوری طرح شامل نہیں ہے. آپ اور یہ ظاہر ہے کہ مختلف ممالک کے ساتھ، ہم جیسے ممالک کے ساتھ تو جو اسٹک اینڈ کیرٹ کا رویہ اختیار کر سکتے ہیں، لیکن فرانس اور جرمنی کے ساتھ ان کو بڑی مشکلات پیش آ رہی ہیں ایک پیج پر لانے پہ، اتفاقی رائے پیدا کرنے ایک میں. پیج کے پر لانے کے لیے جینوسائیڈ کا جو الزام ہے یہ تو بہت سارے ممالک کو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح سے متحد نہیں کر پا رہا، بلکہ اس پہ تو تنقید بھی شروع ہو گئی ہے. یہ جو کیمیائی ہتھیاروں کے استعمال کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے اور اس پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ تحقیقات کا بھی کہا جا رہا ہے، بہت سارے تجزیہ کار یہ بھی کہتے دکھائی دیتے ہیں کہ جب کوئی ایسی چیز استعمال کی جاتی ہے کہ علاقے کے اندر اور بڑے محدود پیمانے پر کی جاتی ہے، تو اگر اس کو ایک ویک گزر جاتا ہے یا چند دن گزر جاتے ہیں تو اس کے بعد اس کو ثابت کرنا پاسبل نہیں رہتا ہے. تو یہ جو الزامات لگائے گئے ہیں یہ درست ثابت کیے جا سکیں گے؟ رشیا کے اوپر ان کو ثابت کیا جا سکے گا؟ اور اگر یہ ثابت ہو جاتے ہیں تو پھر آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے وہ ممالک بھی یوکرین کے ساتھ کھڑے ہوں گے جو ابھی کھڑے ساتھ دکھائی نہیں دیتے ہیں. سر بالکل درست فرمایا آپ نے، اور یہی ایک وہ ریڈ لائن ہوگی جس کو پوٹن اس وقت تک کراس نہیں کرنا چاہتے. زیلنسکی نے البتہ یہ بیانات دیے ہیں، خدشات ظاہر کیے ہیں، لیکن آپ دیکھیے خود امریکہ نے بھی باقاعدہ اس کا کوئی اس وقت جو سب سے بڑا جو سب سے آگے ہے صف اول کا مخالف رشیا کا، اس نے بھی باقاعدہ آفیشیل ایسا کوئی الزام پیوٹن پہ اور رشیا پہ عائد نہیں کیا. تو اب یہ آپ کا یہ کہنا ہے کہ کیا اگر ایسا ہوا ہے اور ایسا اگر ہوگا تو وہ چند دنوں میں اگر وہ چیز سامنے نہیں آتی تو کیا ان الزامات کو ثابت کیا جا سکے گا؟ میرا خیال یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے، کیونکہ اگر دیکھیے جو اگر کیمیکل ویپنز استعمال ہوتے ہیں اور ان کیمیکل ویپنز کی نتیجے میں ایک بڑے پیمانے پر اموات ہوتی ہیں، تو وہ جو باڈیز ہوں گی چاہے وہ کچھ دن گزر بھی جائیں اس کے لیے، تو ان کا اگر جب ان کی آٹوپسیز کی جائیں گی، جب ان کا پوسٹ مارٹم کیا جائے گا تو وہ تمام چیزیں وہ سامنے آ سکتی ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ ٹیکنالوجی اس قابل نہیں ہے آج کے دن کہ وہ کچھ ایسے کیمیکل ویپنز جس کا اثر کچھ دنوں بعد زائل کیا جا سکے یا جن کے کم از کم ثبوت زائل کیے جا سکیں، وہ میں نہیں سمجھتا کہ ایسا ممکن ہوگا. باڈیز میں ضرور کچھ نہ کچھ ایسی باقیات رہ جاتی ہیں جو کہ پوسٹ مارٹم کے بعد یہ چیزیں ثابت کرنا بہت آسان ہوں گی، لیکن اسما یہ بہت مشکل ہے. دیکھیے آلموسٹ اب 2 مہینے ہونے کو 10 روز گزر جائیں گے تو 2 مہینے ہو جائیں گے اس پوری حملے کو، اور اس میں ابھی بھی رشیا کو خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں ہوئی ہے. لیکن رشیا نے کوئی، آپ یہ دیکھیے، کوئی بہت بڑا کوئی ریکلیس، سوائے ایک جو ابھی ہمارے پاس رپورٹس آئی ہیں جن کو انہوں نے ریجیکٹ کیا ہے، ڈینائی کیا ہے ہاسپٹل پہ اور جو میٹرنیٹی ہوم پر حملے کو، وہ ایک ضرور سیریس وار کرائمز کے طور پر سامنے آئے ہیں. لیکن ابھی بھی رشیا کی آپ دیکھیں تو وہ انہوں نے کوئی ایسا انتہائی احمقانہ اقدام نہیں کیا ہے جو کہ قابل گرفت ہو اور پوری دنیا اس کے خلاف ہو جائے. ابھی بھی میرا خیال ہے پیوٹن جو ہیں اب بہت ہی کوشس ہو کے چھوٹی چھوٹی کامیابیاں حاصل کرنے پر زیادہ توجہ دے رہے ہیں بنسبت ایک کوئی بڑی ایک بگ ہیوج کامیابیاں حاصل کرنے میں جہاں ان کا اتنا سارا وقت لگ رہا ہے. تو آپ کو نہیں لگتا ہے کہ بہت سارے دیگر ممالک جو اس سے متاثر ہو رہے ہیں، جو عالمی بحران ایک کریٹ ہو سکتا ہے، بڑھ سکتی ہے سچویشن مزید خرابی کی جانب، اس کا ادراک جس طرح سے کیا جا رہا ہے، اس طرح سے اقدامات آپ نہیں سمجھتے کہ نہیں ہو رہے ہیں اس جنگ کو رکوانے کے لیے، سر، عالمی بحران سے بچنے کے لیے؟ دیکھیے اس میں رشیا کی پوزیشن بہت واضح ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ یوکرین باقاعدہ ایک نیوٹرل ملک اپنے آپ کو ڈکلیئر کرے، اپنے آپ کو ڈی ملٹرائز کرے، اور یہ ہمیشہ کے لیے ایک وعدہ کرے کہ وہ نیٹو کا ممبر نہیں بنے گا. دیکھیے آپ غالباً ضرور، اور میں خود آپ کے ساتھ اس بات پر اس سے پہلے بھی گفتگو کر چکا ہوں کہ یہ جو 2008 میں ایک نیٹو کا صدر بش کے دور میں باقاعدہ ایک اعلامیہ آیا تھا کہ وہ جارجیا کو اور یوکرین کو جلد ہی نیٹو میں شامل کر لیں گے. تو یہ 2008 سے یہ سلسلہ چل رہا ہے، اور یہ جو اصل جو
जो खराबी पैदा हुई है वो नेटो के उस एलामिये से, उस इजलास के बाद जो बातें की गई थी, और वो उन्होंने नेटो ने सदर बुश के कहने पर यानी अमेरिका के प्रेशर पर दिया था। आज आप उसका खमियाजा भुगत रहे हैं। अगेन देखिए, हम लोग न्यूट्रल पार्टी हैं इस वक्त। हमको ये मुझे जो बात नज़र आ रही है वो ये कि अगर यूक्रेन वो तमाम बातें मान लेता है, हो सकता है कि ज़ाहिर है अमेरिका उसका साथ नहीं देगा, तो इस जंग को मिनिमाइज़ किया जा सकता है अगर फौरी ख़त्म ना किया जा सके। लेकिन ज़ेलेंस्की के पास गालिबन इतनी बैंडविड्थ नहीं है, इतनी शायद स्पेस नहीं है कि वो रशिया की वो तमाम शराइत तस्लीम कर लें। मुज़ाकरात चल रहे हैं अभी भी, लेकिन मुज़ाकरात में अभी तक कोई हौसला अफजा बात सामने नहीं आई। एक चीज़ अलबत्ता ज़रूर अहम है, वो ये कि ऑलमोस्ट 2 महीने तक यूक्रेन जैसे मुल्क का रशिया के ख़िलाफ़ अब तक खड़े रहना, और इस अमर के बावजूद कि पूरी दुनिया मुकम्मल तौर पर, ख़ुसूसन यूरोप भी मुकम्मल तौर पर उनका साथ नहीं दे रहा, एक नहायत अहम पॉइंट है। आई वुड से कि काबिल पॉइंट है। इस तहसीन पे भी हम नेक्स्ट इंशाल्लाह जो भी हमारी डिस्कशन हो रही होगी फैज़ुर रहमान साहब, उसमें हम बात कर रहे होंगे। आई एम रियली सॉरी, आज हमारा टाइम थोड़ा सा कम रह गया है, हमारे पास दीगर चीज़ें भी हमें शामिल करनी है। बहुत शुक्रिया फैज़ुर रहमान साहब, आप हमारी रिक्वेस्ट पर हमेशा की तरह हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाल रहे थे और अपना तज्ज़िया हमसे शेयर कर रहे थे। फैज़ुर रहमान साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, उनका तज्ज़िया आपने जाना। अभी हम रुख करने जा रहे हैं प्रोग्राम में बराज़म अफ्रीका का, जहाँ जनूबी अफ्रीकी मुल्क में शदीद तूफ़ानी बारिशें हो रही हैं। कई रोज़ से जारी बारिशों से मुल्क में सैलाब उमड़ आया है, कई अफसोसनाक हादसात भी पेश आए हैं और उसके नतीजे में 259 अफराद हलाक हो गए हैं। मुतासिर इलाकों में इमदादी सरगर्मियाँ जारी हैं और शहरियों को महफूज मकामात पर मुंतकिल भी किया जा रहा है, ये इत्तलात आ रही हैं। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक जनूब मशरकी सूबे KwaZulu में सबसे ज़्यादा नुकसान और हलाकतें हुई हैं और मकामी हुकाम ने हलाकतों में इजाफे का खदशा भी ज़ाहिर कर दिया है। ये हलाकतें बढ़ सकती हैं, ये कहा जा रहा है, जबकि महकमा मौसमियात ने भी खबरदार कर दिया है कि मज़ीद बारिशें भी हो सकती हैं और शहरियों को मोहतात रहना होगा। बारिश के बाद आने वाली सैलाब से गली मोहल्ले क्या मंजर पेश कर रहे हैं, कोशिश करेंगे आपको दिखाएं। पानी पानी हर जगह पर दिखाई देता है। गाड़ियों के अलावा जो कंटेनर्स हैं वो भी यहाँ पर बह निकले हैं। इतना ज़्यादा पानी इस वक्त यहाँ पर खड़ा हुआ दिखाई देता है, बहता हुआ दिखाई देता है गली मोहल्लों के अंदर। बिगड़ती सूरत हाल के अंदर हम ये देख रहे हैं कि जनूबी अफ्रीका की जो फ़ौज है इमदादी कार्रवाइयों में हिस्सा ले रही है ताकि मुश्किलात से 2-4 शहरियों की मदद की जा सके। लेकिन जनूबी अफ्रीका में बारिशों के बाद आने वाले सैलाब से कैसे निपटा जा रहा है, इस पर बहुत सारे सवालात भी उठाए जा रहे हैं कि तैयारी जिस तरह से होनी चाहिए थी पेश की इत्तला के बावजूद उस तरह की तैयारी नहीं रखी गई थी। कहाँ क्या मुश्किलात पेश आ रही हैं इस वक्त इमदादी टीम्स को, ये सारी चीज़ें इस रिपोर्ट में देखिए। फिलिपाइन के बाद जनूबी अफ्रीकी मुल्क शदीद बारिशों और तबाहकुन सैलाब की जद में है। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक कई रोज से जारी बारिशों के बाद सैलाब और लैंडस्लाइडिंग ने तबाही मचा दी, जिसमें हलाकतों की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है। अफ्रीकी मीडिया ने रिपोर्ट किया कि मुल्क के बड़े शहरों से डरबन और उसके अतराफ में मूसलाधार बारिशों की वजह से सैलाब की आफत का सामना है। साहिल पर वाक़े रहायशी इलाके में लैंडस्लाइडिंग से इमारतें जमीन बोस हो गई हैं। लैंडस्लाइडिंग के बायस ट्रेन ऑपरेशन मुअत्तल है। आलमी शिपिंग फर्म मीरसिक ने सैलाब की वजह से डरबन में अपना ऑपरेशन रोक दिया है। अफ्रीकी मीडिया ने रिपोर्ट किया कि डरबन और उसके अतराफ सड़कें, नदी नालों और दरिया का मंजर पेश कर रही हैं। मकानात और पुल मुनहदिम हो गए, कारें और कंटेनर्स भी पानी की रेलों में बह गए हैं। मुतासरा इलाकों में फंसे लोगों को निकालने के लिए फौज की मदद से इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं। डरबन बल्दिया मेयर मैक्सोलेसी का कहना है कि इमदादी टीमें इलाके में बहसूर रह जाने वाले अफराद की मदद के लिए मुसलसल काम कर रही हैं। KwaZulu नाटाल इंतजामिया ने आवाम से बुलंद मकामात पर पनाह लेने की अपील की है। अफ्रीकी हुकाम ने मीडिया ब्रीफिंग में बताया कि कुदरती आफत से 2000 से ज्यादा मकानात तबाह हुए, जबकि 4000 के करीब घरों को नुकसान पहुंचा। सैलाब से 140 से ज्यादा तालीमी इदारे भी मुतासिर हुए हैं। अफ्रीका के मुख्तलिफ शहरों में मजीद बारिश की पेशगोई की गई है। शहरियों से गैर जरूरी सफर से गुरेज और मुहतात रहने की अपील की है। आलमी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बराज़म अफ्रीका के सबसे ज्यादा सनाती मुल्क के जनूबी हिस्से मौसमियाती तब्दीलियों की जद में हैं। इससे पहले रवां साल जनवरी में जनूबी अफ्रीका को 2 बड़े तूफानों का सामना करना पड़ा, जिसमें 230 अमवात हुई और 10 लाख अफराद मुतासिर हुए थे। साइंसदानों के मुताबिक अब तूफान ज्यादा ताकतवर होते जा रहे हैं,
क्योंकि इंसानी सरगर्मियों की वजह से दुनिया का दर्जा हरारत मुसलसल बढ़ता जा रहा है। साइंसदानों ने खबरदार किया है कि दुनिया का दर्जा हरारत 1.2% तक पहले ही गिर चुका है और अब माहौलियाती तब्दीलियों के असरात से निपटने के लिए दुनिया को आलमी माहौलियाती कॉन्फ्रेंस में किए गए वादों की पाबंदी करनी होगी। बिल्कुल जी, वादे किए गए थे, उन पर अमल दरामद नहीं हो रहा है और नताइज जो हैं वो सामने आना शुरू हो गए हैं। रिपोर्ट इस बारे में आप देख रहे थे। आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ है। कल रात दोबारा 11:10 पे आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते ज़रूर देखिएगा। मिस्र के एक बाहिम्मत तैराक घंटे से ऊपर निस्फ टांग न होने के बावजूद हिम्मत न हारी और 2 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए। 31 साल उमर हिजाज ने सबसे पहले एक सांस में पानी के अंदर तवील तरीन फासला तय करने और दूसरा फिन्स के साथ एक ही सांस में तवील तरीन फासला तय करने का एजाज भी अपने नाम किया है। 2015 में एक हादसे में वो अपनी टांग से महरूम हो गए, जिसके बाद अपनी जिंदगी से महरूमी खत्म करने के लिए उन्होंने तैराकी सीखना शुरू की और अब उनकी सलाहियत से खुद दुनिया हैरान है और वो 2 नए रिकॉर्ड भी कायम कर चुके हैं। स्पेन के हुकाम ने विलेंसिया के एक गोदाम से हुनूदशुदा जानवरों की एक बड़ी खेप बरामद कर ली। कब्जे में लिए गए इन जानवरों में 400 से ज्यादा ऐसी अकसाम की हुनूदशुदा जानवर शामिल हैं जो बका के खतरे से दोचार हैं, जबकि इनमें 1000 से ज्यादा ऐसे जानवर शामिल हैं जिन्हें गैर कानूनी तौर पर स्मगल किया जाना था। स्पेन की पुलिस के मुताबिक गोदाम से गैंडे, हाथी और बर्फानी रीछ की भरी हुई खालें भी बरामद हुई हैं। इनमें अफ्रीका का बारासिंगा, सहराए सहारा का सफेद हिरन और बंगाल टाइगर की खालें भी शामिल हैं जो पहले ही नापैद हो चुकी हैं। कराची का एक शहरी ऐसा भी है जो गुज़िश्ता 8 बरसों से दरख्त पर जिंदगी गुजार रहा है। फरमान अली अजीजाबाद के कोहिनूर पार्क में आम के दरख्त पर रहता है। फरमान अली का कहना है कि जमीन पर छत न मिलने के बायस उन्होंने दरख्त पर अपना आशियाना बना लिया है। वो अच्छी जिंदगी के ख्वाब लेकर शिकारपुर से कराची आए थे, लेकिन यहाँ आकर उनकी जिंदगी में ऐसी तब्दीलियां आईं कि उन्होंने दरख्त पर रहने का फैसला कर लिया। 4 टहनियों की मदद से बनी छोटी सी झोंपड़ी में हाथ मुंह धोने के लिए वॉश बेसन, पानी की टंकी, सोने के लिए बिस्तर, लाइट का कनेक्शन और कुछ दीगर सहूलतें भी मौजूद हैं। दुबई में तकरीबन 3 किलोग्राम का नायाब रूबी जल्द नुमाइश के लिए पेश किया जाएगा। अरब न्यूज के मुताबिक बर्जुल हमल नाम का कीमती पत्थर 2.8 किलोग्राम वजनी है। ये पत्थर वस्ती तंजानिया से निकाला गया है। ये कीमती रूबी दुबई में रमजान के बाद नीलामी के लिए दस्तयाब होगा और सबसे ज्यादा बोली लगाने वाले को फरोख्त किया जाएगा, जबकि इसकी कीमत का अंदाजा कम से कम $120 मिलियन लगाया जा रहा है। 15 अप्रैल को शुरू होने वाली नुमाइश में दुनिया भर से दीगर कीमती और नायाब पत्थर भी पेश किए जाएंगे।